अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर नशर। मैं हूं मारिया जदून और मेरे साथ मौजूद हैं नुसरत जावेद साहब। नाजरीन, आज की बड़ी खबर यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के स्पेशल सेक्रेटरी जफर इकबाल ने एक तकरीब में वाजे किया है कि असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करे या वक्त से पहले तहलील हो। इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। स्पेशल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन का यह भी कहना था कि 12 अगस्त को असेंबली तहलील हुई तो 11 अक्टूबर से पहले इलेक्शन करवा देंगे। आइंदा इंतखाबात पुरानी हल्का बंदियों पर होंगे। इलेक्शन के हवाले से तमाम इदारों से राबते में हैं, तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। ताहम उन्होंने ये भी वजाहत कर दी है कि नई मरदमशुमारी की बुनियाद पर इंतखाबात करवाना पड़े तो नई हल्का बंदियों वगैरह की तश्कील के लिए 3 से 4 माह भी दरकार हो सकते हैं। दूसरी जानिब हुकूमत की एक अहम इत्तेहादी जमात MQM मुसलसल नई मरदमशुमारी के तहत इंतखाबात करवाने का मुतालबा कर रही है। MQM के रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार ने आज एक मर्तबा फिर इस मुतालबे को दोहराते हुए कहा है कि आम इंतखाबात नई मरदमशुमारी पर करवाए जाएं। उन्होंने तजवीज दी है कि नई हल्का बंदियों के लिए अगर 4 माह दरकार हैं तो इंतखाबात 4 माह आगे कर लिए जाएं। यूं नई और पुरानी मरदमशुमारी के मामले पर एक नई सियासी बहरान पैदा होता दिखाई दे रहा है। आइंदा इंतखाबात के निकात से मुतालिक सियासतदानों और मुबस्सरीन के शकूक व शुबहात खत्म होने का नाम नहीं ले रहे। नाज़रीन, यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि आखिर बरवक्त इंतखाबात में कौन सी रुकावटें हाइल हैं? आखिर निगरान हुकूमत की मुमकिना तवालत के खदशात क्यों सामने आ रहे हैं? इन तमाम इश्यूज पे बात करेंगे। नुसरत साहब, आप तो वैसे काफी हंस रहे थे कल के 90 रोज में इंतखाबात नहीं होते दिखाई दे रहे, आज स्टिल आप हंस रहे हैं। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने कह दिया अगर 12 अगस्त को हुकूमत तहलील हो गई तो हम 11 अक्टूबर तक इंतखाबात करवा देंगे और हम फुली तैयार हैं। बीबी एक मिनट, ये बात मैंने नहीं की, आप ही ने अपने इंट्रो में कही है और मैंने इंतहाई गौर से आप ही की जुबान से सुना है कि साथ ही अगरचे उन्होंने ये भी कहा कि फिर अगर तो नई बर्द देखिए ना, एक्सक्यूज मी, बात यह है कि उन्हें ये बात कहने की जरूरत ही क्यों पड़ी? ठीक है, लेकिन मैं क्यों मुस्कुराता रहा? कल भी मैंने बात की थी, मेरे जहन में अभी तक कंफ्यूजन है। पीर की सुबह तक अगर आप मुझे कहती, मैं कहता डंके की चोट पर हाथ मार के, जो मैंने कहा था आपको पीर के दिन शो में कि पल्ले नहीं तेला दे कर दी मेला मेला, हमें करवाना पड़ेंगे। लेकिन कुछ इशारे मिल रहे हैं जो मुझे कंफ्यूज कर रहे हैं उसको, लेकिन हम बाद में डिस्कस करेंगे कि वो क्या चीजें मुझे कंफ्यूज कर रही हैं। अच्छा, मुझे जो आपसे थोड़ा सा शिकवा है, लेकिन आपसे मैंने इसलिए शिकवा नहीं करना कि जाहिर है कि इस वक्त बुनियादी मौजू एक, चूंकि हम इस वक्त 8 बजे बैठते हैं तो भाई बेसिक इस वक्त पॉलिटिकल क्वेश्चन क्या चल रहा है, तो वो ये चल रहा है कि जी इलेक्शन होने हैं नहीं होने, और होने हैं तो कब होने हैं। तो आपने बहुत अच्छा उस पर फोकस किया, लेकिन मैं ये चाहता था कि आप उसमें थोड़ा सा जिक्र ये भी कर देती कि दहशतगर्दी की वारदातों में इजाफा हो रहा है और आज हमारे खैबर की तहसील बाड़ा के कंपाउंड में कुछ बॉम्बिंग हुई है। हमारे 4 पुलिस एहलकार अभी तक शहीद हो चुके हैं। अब आप अपने जहन में ये बात रखिए, अभी कुछ रोज पहले कोर कमांडर्स मीटिंग हुई जिसमें जिक्र हुआ कि जी अफगान सरजमीन इस्तेमाल हो रही है हमारे यहाँ तखरीबी कार्रवाइयों के लिए। दुरुस्त। हमारे वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने इतवार के रोज ट्वीट लिखा, छुट्टी होते हुए भी, जो कि इन खदशात का इजहार कर रहा था। अब मेरे मुंह में खाब, खुदा न खास्ता इंतखाबात के करीब इनमें इजाफा शुरू हुआ ऐसी वारदातों में, तो लोगों में जिन शकूक शुबहात का आप जिक्र कर रही हैं वो ज्यादा फैलेंगे, या नहीं? ट्रू, ऑब्वियसली सिक्योरिटी का एग्री करती हैं? एग्री। अब इसमें मसला ये है कि हमारे यहाँ हमारी ये बदकिस्मती है कि ये जो 2018 से हमें 5वीं पुष्ट की अबलागी जंग के नाम पर जो कुछ सिखाया गया था, उनके असल में दुश्मनी जो है ना वो भाई खुदा के लिए मुझे सहाफत करने दो एज नुसरत जावेद,
आप ये कैसे हो सकता है? आप उनके नुक्ता नजर से सोचें, उनका एक सो कॉल्ड नजरिया है, मैं उस नजरिए की हमायत करूं या ना करूं, आप करें या ना करें, और उन्हें यह गुमा है कि हमने पहले एक बहुत सुपर ताकत सोवियत यूनियन को तोड़ा, उसके बाद अमेरिका को यहां से भागने को मजबूर किया। ये क्या बेचते हैं? ये माइंडसेट है भाई। क्या हम उसको एड्रेस कर रहे हैं? No. नहीं कर रहे। दूसरा सवाल ये है कि हमें जो आज जिन चीजों का सामना है, इसका तदारुक आपको उस वक्त करना था जब अमेरिका मुसलसल आप पे दबाव बढ़ा रहा था कि आप तालिबान को डिलीवर करें और दोहा मुज़ाकरात हों। आप उस दौरान अमेरिका जाते हैं, ट्रंप बीइंग अ सेल्स पर्सन आपके साथ वो सेल्फियां खिंचवाता है, आपको गुड एथलीट कहता है, then says कि आप तो बहुत अच्छे हैं, You feel proud of it. and then you are very popular here। वो जो उन्होंने खताब किया था वो एसी उतरवा लूंगा। ये माफी चाहता हूँ, जमहूरियत का बहुत बड़ा चैंपियन मुल्क है, इंसानी हकूक का अमेरिका। जमहूरियत की बात तालियां बज करेंगे रहे हैं। सर। एनिमी ना सुन ले, आपने उन दिनों, उसके बाद साथ उन दिनों के हमारे दीदावर जनाब बाजवा साहब भी थे, जिनकी डॉक्टरेट भी होती थी, सुना है कोई दुरुस्त? और उन्होंने ऐसा मैनेज किया कि वजीर दिफा को नहीं लेकर गए, ताकि वो जब पेंटागन जाएं तो 18 तोपों की सलामी उन्हें मिले। दिल में यूं खुशी। और फिर जैरेड कुशनर के साथ भाई सवाल उठता है, वो उसने क्या किया ट्रंप ने? इनको बहला फुसला के, और कहा यार यू नो इन हांगकांग मोदी ने मुझे कहा 2 नंबरी टोटल, तो मैं तो कश्मीर का मसला हल कर दूंगा। अच्छा, ऐसा उसने आपको चकमा दिया। आप यहाँ आया, आपने कहा कि मैं तो एक और वर्ल्ड कप जीत के आ गया हूँ। हाँ कश्मीर। अच्छा, आप तशरीफ लाए हैं, उसके 1 महीने बाद मोदी ने आर्टिकल 370 उसने कहा ये गया, और उसने माजी की रियासत जम्मू और कश्मीर को, जो हिस्सा उसके कब्जे में है, उसको 2 हिस्सों में बांटा, लद्दाख और जम्मू एंड कश्मीर, और उनको बरह रास्त आज 2023 हो गया है, स्टिल चला रहा है। 370। यार आप क्या कर रहे हैं? आपने उस दौरान फैटअप किया हमारा पूरा जो है बैंकिंग का निज़ाम, हमारा कारोबारी निज़ाम। मुझे बताइए किस वक्त ये मामलात पाकिस्तान के मीडिया में डिस्कस हुए? क्योंकि इजाजत ही नहीं थी ये सवाल करने की किसी को। सारे लोग जो ये सवाल करते थे वो गद्दारान थे, मुल्क के दुश्मन थे, और दुश्मन के ये पैसों से इस मुल्क के खिलाफ 5वीं पुश्त की अबलागी जंग लड़ रहे थे। आओ उस वक्त हमने ये सवालात नहीं उठाए, अपने हुक्मरानों को मजबूर नहीं किया कि आप उस वक्त तक दोहा में तालिबान को डिलीवर न करें जब तक आपको भी कुछ गारंटीज न मिले। हमारी आवाज ही बंद थी, और आप खुद अकले कुल थे, आपकी डॉक्ट्रिन होती थी। तो खुदा के लिए रहम करें। और अब ये मामला हमारे हाथ, और देखिए ये किस दिन ये वाक़या हो रहा है। हमने एक बड़े अच्छे डिप्लोमेट, इत्तेफाक से आपको शायद इसलिए लगेगा कि जी उनकी हम यानी तारीफ कर रहे हैं, थोड़ी सी नेपोटिज्म कर रहे हैं। उन्होंने अपने कैरियर का आगाज़ जो है बतौर सहाफ़ी किया था। वो मेरे साथी थे जब मैं दी मुस्लिम में था, तो वो कोयटा में हमारे ब्यूरो चीफ थे, आसिफ दुर्रानी साहब। वो अब अफगानिस्तान के लिए हमारे स्पेशल सेक्रेटरी जो है लगाए गए हैं। अब उनको ये रोल सौंपा गया है। अच्छा, वो अफगानिस्तान में भी पोस्टेड रहे हैं, ईरान में भी पोस्टेड रहे हैं, बरतानिया में भी रहे हैं, तो लेकिन इस रीजन में बिकॉज ऑफ अफगानिस्तान और ईरान, और खुद दुर्रानी हैं और कोयटा के रहने वाले हैं, तो जाहिर है कि वो उस इलाके की डायनामिक्स को, नुमेंसिस को, कल्चरल हिस्ट्रीज को, सबको समझते हैं। वो अब गए हैं कि भाई साहब ये हमारे यहाँ जो, तो देखिए वो उनकी टाइमिंग कितनी है। हमारे यहाँ ये मौजूद डिस्कस नहीं है क्योंकि हम टिक टॉकर्स हैं, हम जो नाम नेहाद सहाफ़ी हैं, हमें शर्म आनी चाहिए अपने आप को सहाफ़ी कहते हुए। भाई
ابھی آپ کو یاد نہیں ہے یہ غالباً گزشتہ برس کی بات ہے یا اس سے کچھ دن پہلے وہ عید کے قریب رمضان میں بنو میں جب ہوا تھا مسجد میں ایک بہت بڑا واقعہ ہوا تھا جب پولیس کے اندر گھس کے خدا کے لیے بھائی آپ کی یہ فرنٹ لائن ہے تو ہمیں تو آدھا گھنٹہ سکون سے نہیں بیٹھنا چاہیے. ان معاملات کا ایڈمنسٹریٹو حل اپنی جگہ ہے لیکن ایک چیز ہارٹس اینڈ مائنڈس بھی ہوتی ہے, ایک مائنڈ سیٹ بھی ہوتا ہے. لیکن اگر حکومت کی طرف سے ہی ہمیں اتنی اسٹرکٹنس فیس کرنی پڑے گی تو میڈیا کیسے آزاد ہوگا؟ میڈیا کیسے بات کر سکتا ہے پھر؟ آپ جیسے اور باقی اور جو صحافی ہیں they will not میں talk. بات کر رہا ہوں, مجھے کس نے کہا ہے, کس نے روکا ہے؟ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا بی تب بی کس نے جب بات مجھے کی؟ شوق ہو کہ ریٹنگ کہاں ملنی ہے یہ مت کرو. مجھے ابھی کس نے کہا ہے, کس نے روکا ہے؟ مجھے روکے گا میں کہوں گا جی اچھا خدا حافظ. یہ کیا بات ہوئی؟ میں اگر اپنے ضمیر کے مطابق بات کر رہا ہوں تو میں گھبراؤں کیوں؟ ہمارا مسئلہ یہ ہے ماریا کہ ہم یہ کہتے ہیں ارے اس پہ تو اتنے آئے ہی نہیں لائکس اور شیئر بھی نہیں ہوئے, چھوڑے نہیں آئے ڈسکس ویوز نہیں آئے. یہ دس از ناٹ جرنلزم, دس از لیزی جرنلزم, دس از اسٹوپڈ جرنلزم. دیئرفور لوگوں کا اعتبار ختم ہو رہا ہے. میں کسی اور کی کیا بات کروں؟ میں نے 1975 سے سوائے جرنلزم کے کچھ نہیں کیا ہے. آج سے کچھ روز قبل میں اپنے ایک بہت پرانے دوست کے ہاں تھا جہاں پہ 8 سے 10 ریٹائرڈ بیوروکریٹس بہت سینئر لیول پہ تھے, تو صرف ایک اور شودر صحافی وہاں پہ موجود تھا میرے علاوہ. ہم 2 صحافی تھے, باقی سب زیادہ تر ریٹائرڈ بیوروکریٹس تھے جن کی اکثریت جو تھی وہ ریٹائرڈ امبیسڈرس کی تھی. وہ کھانے کی میز پر یوں ہوئے تو ایک صاحب جو میرے سامنے بیٹھے ہوئے تھے وہ انہیں سفارت سے, سفیر تھے ہمارے ایک بہت ملک میں, امپورٹنٹ ملک میں, وہاں سے ریٹائر ہوئے 4 یا 5 مہینے ہوئے ہوں گے. مجھے کہنے لگے کہ جی نصرت صاحب بہت خوشی ہوئی آپ کو مل کے, ایک زمانے میں آپ ویو فرام دا گیلری لکھتے تھے تو ہمارے لیے وہ مسٹ ریڈ ہوتا تھا, تو ہم آپ کو ہمیشہ سمجھتے ہیں کہ آپ بڑی کھل کے بات کرتے ہیں اور بڑے. اب پھر انہوں نے 2 یوٹیوبرز کے نام لیے. انہوں نے کہا جیسے ان دنوں میرے لیے آپ کا کالم پڑھنا ویو فرام دا گیلری مسٹ ریڈ ہوا کرتا تھا, اب دے آر مسٹ لسن. کہیں کہ آپ کو کیا ہوا ہے, آپ انسانی حقوق کی بات نہیں کرتے ہیں, آپ کیوں؟ مجھے تو بڑی مایوسی ہوتی ہے جب میں کبھی آپ کو دیکھتا ہوں تو. وائی وی ہیو ریچڈ دیئر. کیا آپ کا خیال ہے یہ یوٹیوبر امریکہ میں نہیں ہے, برطانیہ میں نہیں ہے؟ کیا وہاں پہ انہوں نے CNN دیکھنا چھوڑ دیا ہے؟ یس, ڈراپ ہوئی ہے. We can use YouTube as a platform as well بابا, to who is deliver, but condemning it? اب بریک کا بھی ٹائم ہے. بی ابلاغ کا سب سے بڑا ماہر تھا, اس کا نام تھا مارشل میکلوہان. اس نے کہا ہوا ہے میڈیم از دا میسج. آئی ایم ناٹ ڈیمیننگ انڈرمائننگ یوٹیوب, خدا کے لیے وہ بھی ایک فریڈم کا ایکسپریشن ہے, پلیٹ فارم ہے, لیکن وہ ٹریڈیشنل جرنلزم نہیں ہے. آئی ایم اونلی سیئنگ دیٹ. جب ہم ٹیلی ویژن پہ بیٹھتے ہیں ریگولر پہ تو اس کا اور تقاضا ہے, وہ تقاضا ہم نہیں نبھاتے ہیں. دیٹس اٹ. بریک کا ٹائم ہے. بریک کے بعد پوائنٹ ٹیکن, پوائنٹ نوٹڈ. بڑی مہربانی, بہت شکریہ. انتخابات کیوں نہیں ہو رہے ہیں تو کب ہوں گے, ہوں گے بھی یا نہیں ہوں گے, بہت سارے سوالات ہیں. بریک کے بعد سے بات کریں گے, ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. ناظرین صاحب, بریک بچانے سے پہلے جس میں سوال کر رہی تھی کہ انتخابات کی سوئی وہیں پر ابھی تک اٹکی ہوئی ہے, نہیں سمجھ آ رہی ہوگی یا نہیں ہوگی. آپ کہتے ہیں آپ کو کچھ کنفیوژنز ہیں. بھائی میرا تو بالکل میرے تو دماغ کی دہی بن گئی ہے. تو میں نے یہ کیا ہے کہ اپنا بوجھ آؤٹ سورس کر دیا ہے. ہمارے ساتھی ہیں, سینئر صحافی ہیں, رضیہ کار فہد حسین صاحب, حالانکہ لاہور کا سفر کر کے آئے ہیں. میں نے کہا بھائی آپ کو میری مدد کرنا ہوگی. بہت شکریہ فہد بھائی. ہیلو, شکریہ نصرت صاحب. اچھا بھیا, میں جلدی سے آپ کو صرف میں اپنا پریمبل دے دیتا ہوں. اگر آپ مجھے پیر کو کوئی دوپہر سے پہلے آپ مجھے ٹیلی فون کرتے یا کہیں ملتے, یہ جو منڈے کی بات ہے, اور کہتے کہ انتخاب ہو رہے ہیں یا نہیں, میں کہتا کہ جی آئیے کچھ بیٹ لگا لیں. میرا خیال ہے کہ ہر صورت میں رواں برس کے اکتوبر یا نومبر میں ہو رہے ہیں. لیکن اس کے بعد بھیا ہوا یہ کہ منڈے کے دن خاکوانی صاحب نے بہت الارمنگ قسم کا ٹویٹ لکھا جس میں انہوں نے کہا کہ اگر الیکشن ہوئے
تو یہ تو ملک میں خدا نخواستہ 1971 ایسی فضا کریٹ کر سکتے ہیں. اس کے ایک دن بعد سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب میرے پروگرام میں تشریف لائے. انہوں نے کہا کہ موجودہ حالات میں انتخاب کروانے کا قطعاً کوئی فائدہ نہیں. ٹھیک ہے, میں نے ان دونوں کو کنفرنٹ کیا. میں نے یہ سوچا کہ جی ٹھیک ہے, سیاستدان جیسے ہم کبھی کبھار کم از کم میری نسل کے لوگ صحافت سے اکتا جاتے ہیں, تو میں نے سوچا کہ یہ سیاست سے اکتا چکے ہوں گے اس لیے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. لیکن کل باس میں نے آپ کی 2 اپیئرنسز دیکھی, ایک ریگولر میڈیا پہ تھی, ایک ویب پورٹل پہ تھی, جس میں آپ کچھ اس طرح کی بات کرتے سنائی دیے کہ ایک پروجیکٹ کو ڈیمولش کیا جا رہا ہے. وی کین آل انڈرسٹینڈ وداؤٹ نیمنگ کہ کون سا پروجیکٹ, اور اگر اس ڈیمولیشن پروسیس کو مکمل کرنے ہوئے کوئی رکاوٹ ہو تو الیکشن جو ہیں وہ آگے پیچھے بھی ہو سکتے ہیں. کیا میں نے آپ کو غلط یعنی پڑھا ہے یا سنا ہے, یا میری انٹرپریٹیشن درست نہیں ہے, یا آپ اپنی بات پر وہی کہ نہیں آپ یعنی میں نے صحیح پڑھا ہے اس کو؟ دیٹس اٹ. شکریہ نصر صاحب. نہیں, آپ نے صحیح سنا. میرے اپنی یہ اسیسمنٹ ہے, اور یہ اسیسمنٹ کی جو بنیاد ہے وہ وہی ہے جو مختلف لوگوں سے ہم بات کرتے ہیں, مختلف ذرائع سے, کانٹیکٹ سے, اور اپنا ایک نقطے سے نقطہ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. تو obviously میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ میرے پاس بڑی ہارڈ نیوز ہے, کسی ایسے شخص نے کہا ہے کہ ایسا ہوگا جو پلیئر ہے اس وقت. لیکن اسیسمنٹ میری یہ ہے کہ الیکشنز کی جو مدت ہے جو 60 دن ہے یا 90 دن ہے, اور اب لگتا یہ ہے کہ اگر 8 اگست کو اسمبلی جو ہے وہ ڈیزالو ہوتی ہے تو پھر وہ 90 دن کا پیریڈ آئے گا. وہ 90 دن کا پیریڈ جو ہے وہ مجھے یہ لگتا ہے کہ اس میں کوئی فلیکسیبلٹی اگر ہوئی تو مجھے حیرت نہیں ہو. اگر ہوئی تو اس کی بنیادی طور پر 2 وجوہات ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. پہلی وجہ تو یہ ہے کہ دیکھیے, یہ جو آئین میں جو الیکشن کرانے کی جو ایک مدت ہے, اس کی ایک ریڈ لائن تو کراس ہو چکی ہے جو پنجاب اسمبلی کے حوالے سے ہوئی تھی, اور اس کے بعد ہم نے وہی دیکھا کہ وہ آگے ہو گئی اور ابھی تک وہ نہیں ہوا. تو وہ جو ایک جھاکا جو ہے وہ کھل گیا, چاہے وہ لیگل جھاکا ہو یا وہ پولیٹیکل جھاکا ہو. تو پوائنٹ نمبر 1. پوائنٹ نمبر 2 یہ کہ دیکھیے اس ٹائم یہ بالکل کلیئر ہے نصرت صاحب, آپ ہم سب سے پہلے سے یہ تمام تر پاکستان کی سیاست دیکھ رہے ہیں. The more things change, the more they remain the same. اور اس میں میرے خیال میں اس وقت جو پولیٹیکل ونڈز ہیں, وہ ہوا جو ہے جو الیکشن کے قریب جو ایک ہوا چلتی ہے, وہ میرے خیال میں 9 مئی کے بعد وہ ہوا قبل از وقت ہی چلنی شروع ہوئی. اور وہ ہوا کیا کہہ رہی ہے, اگر وہ جو وسپر کر رہی ہے ہوا, اس کو اگر آپ تھوڑا سا بھی کان دھریں تو آپ سمجھ آ جاتی ہے کہ الیکشن میں کوئی بھی رزلٹ ہو, ایک رزلٹ نہیں ہو سکتا, اور وہ ہے پاکستان تحریک انصاف کی اقتدار میں واپسی. اب وہ ایک آؤٹ کم اورینٹیڈ اسٹریٹجی جو ہے میرے خیال میں بن رہی ہے کہ اس آؤٹ کم کو کس طریقے سے اچیو کرنا ہے. اگر وہ 90 دن میں ہو گئی تو ویل اینڈ گڈ, اگر وہ 90 دن میں نہیں ہوتی تو میرے خیال میں غیر قانونی کام نہیں ہوگا. سسٹم نے اتنی فلیکسیبلٹی, اتنی لچک پیدا کر لی ہے اپنے اندر, چاہے وہ پنجاب کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی مدت کی توسیع ہے, یا چاہے وہ الیکشن کمیشن کے پاس اب یہ اختیار آنا ہے کہ وہ فیصلہ کریں گے کہ الیکشن کب ہوگا, اچھا اور وہ اس میں اپنی آئین کی تشریح کر سکتے. دیکھیے فہد, ایک بات ہے, میری بدقسمتی ہے جیسے آپ نے خود کہا کہ میں اس جنریشن سے تعلق رکھتا ہوں, بہت شوق سے بہت ساری اپارچونٹیز کو چھوڑ کر میں نے فیصلہ کیا کہ میں نے صحافی بننا ہے. 75 کے اینڈ میں فیصلہ کیا تو 1977 آ گیا جی. 1977 آیا تو 90 دنوں کا وعدہ ہوا تھا, اور بڑے ہی نیک ایک شخص ہمارے تھے جنہوں نے مارشل لاء لگایا تھا, یعنی کہا جاتا ہے, اور ان سے بعد ازاں پھر ملاقات ہوئی ہمارے بہت ہی بڑے ایک رہنما خان عبد الولی خان صاحب کی, جن پر حیدرآباد ٹریبیونل کیس ختم ہوا. تو وہ ملاقات کر کے باہر نکلے تو انہوں نے کہا کہ پہلے احتساب اور پھر انتخاب.
उस वक्त ये मामला था कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को इक़्तिदार में वापस आने से रोकना है। मैं किसी भी सूरत भुट्टो साहब का इमरान खान से मवाजना करने को तैयार नहीं हूँ, लेकिन इंतखाब के लिए हमें फिर 1985 का इंतज़ार करना पड़ा, वो भी गैर जमाती बुनियादों पे हुए, और बाद बिलाखिर जमाती बुनियादों पे इंतखाब 1988 में हुए। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि अगर ये डेमोलिशन का इंतज़ार होता रहा तो फिर ये बात 11 साल तक चली जाए, न सही 8 साल तक तो जा सकती है। नुसरत, आपका जाहिर बात है जो ये अच्छा है, ये इट इज ग्राउंडेड इन द पास्ट, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। लेकिन और अगेन हम इतना आगे प्रोजेक्ट कर भी नहीं सकते। इवेंट ड्रिवन पॉलिटिक्स है हमारी, उसमें एक इवेंट होता है, सब कुछ चेंज हो जाता है, पेन है, लॉ हुआ, सब कुछ ही चेंज हो गया, तो कल को भी कुछ हो सकता है। लेकिन मेरे ख्याल में उस जो आप आवाजा कर रहे हैं उसमें थोड़ा सा फर्क ये है कि अगर इस टाइम हम बात करें चेयरमैन तहरीक इंसाफ की, तो उनके जो आउटकम एक नजर आ रहा है कि वो उस तरीके से एक फाल किस्म के उम्मीदवार नहीं होंगे इक़्तिदार में आने के लिए। उसकी राह में जो रुकावटें हैं वो हमें नजर आ रही हैं, और वो कानूनी रुकावटें, और वो हमें होती हुई भी नजर आ रही हैं, और वो एडवांस स्टेज पर है। तो यानी एक ऑर्गेनिक किस्म का एक एवोल्यूशन हो रहा है उस हवा का जिसका मैं जिक्र कर रहा था, और वो ये भी नहीं लग रहा कि वो अगला 5 साल मंसूबा है, वो हमें महीनों में नजर आ रहा है। जितनी तेजी से वो कानूनी तौर पर उनके खिलाफ जो एक घेरा है वो तंग होता जा रहा है, तो शायद इस मुद्दत में रहते हुए भी वो आउटकम अचीव हो जाए, और अगर ना हुआ किसी वजह से भी तो थोड़ी 19-20 ऊपर हो सकती है, फिर भी हो जाएगा। लेकिन वो जो खदशा है कि सालों तक ये नहीं हो पाएगा, मुझे वो लग नहीं रहा हाल में कैसा हो। आपके जहन में मारिया को सवाल है? हाँ, मेरे जहन में सवाल यह था कि इतने रुपए खर्च करके जो सेंसस करवाने की बातें की जा रही हैं, उसके बाद भी अगर इंतखाबात जो होने और हल्का बंदियां जो होनी है वो इन जो सेंसस मतलब होने जा रहे हैं इसके ऊपर अगर नहीं होनी है, तो फिर क्या फायदा है इतना अरबों रुपए खर्च करने का? फिर उसके बाद भी अगर MQM आकर ये कन्फ्रंट करती है कि हाँ ठीक है 3-4 माह वेट कर लिया जाए। देखिए, बिल्कुल आपका जायज सवाल। आई थिंक दैट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन। मेरे ख्याल में ये तो हमने सुन लिया है, जो इस टाइम हुक्मरान जमाते हैं उनका कहना कि जी क्योंकि हमारे पास वक्त नहीं है तो इलेक्शन जो है वो पिछले ही सेंसस के मुताबिक होंगे। लेकिन अभी तक मेरे ख्याल में सियासी तौर पर ये सेटल इशू नहीं है। हम देख ही रहे कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का उसमें क्या रद्द अमल, और वो एक इस तरह का एक इशू है जिसकी बुनियाद पर इलेक्शन की डेट में रद्दोबदल हो सकता है। एक जेन्युइन किस्म का उसके साथ जुड़े हुए जो कानूनी जस्टिफिकेशन है वो पर निकाल सकती है। तो मेरे ख्याल में जहां तक आपकी बात दुरुस्त है कि उसका फायदा क्या था, लेकिन बहरहाल जिस वजह से भी लेट हुआ, लेकिन वो इशू मेरे ख्याल में तब तक सेटल नहीं होगा जब तक ये क्लियर नहीं हो जाएगा कि एग्जैक्टली इलेक्शन किस डेट में कराने हैं, और अगर नहीं कराने तो वो जो डिले है वो किस बुनियाद पर होता है। वहां ये जो कंट्रोवर्सी है जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं, ये मेरे ख्याल में काम आ सकता है। अच्छा फहद, मैं आपसे बिल्कुल आखिरी एक सवाल कर रहा हूँ। मैं जानता हूँ आप थके हुए भी हैं, दूसरा टाइम की महदूदात भी होती हैं। सिर्फ एक सवाल है। देखिए, अगर ये मामला होता शहबाज शरीफ साहब का या आसिफ जरदारी साहब का, तो मैं कह लेता कि यार ठीक है, ये कहेंगे कि भाई साहब इनको तो फारिग करें, हमें कोई जल्दी नहीं है। लेकिन ये दोनों जमातें जो हैं ये अपनी आने वाली नस्लों को, या कम अज़ कम उसमें से नवाज शरीफ साहब तो ये चाहते हैं कि उनकी लेगेसी जो भी है अच्छी बुरी वो मरियम लें, और जो भी पीपल्स पार्टी की लेगेसी है भुट्टो साहब के ज़माने से लेकर अभी तक की, वो बिलावल भुट्टो रहे। सवाल ये उठता है, क्या ये दोनों नौजवान अपने माथे पे ये तोहमत लगवा सकते हैं कि उन्होंने सिर्फ एक सियासी किरदार को मैदान से बाहर निकालने की खातिर इंतखाबात से राह फरार अख्तियार की? सिर्फ एक मुख्तसर सा सवाल है। नुसरत साहब, मेरी तो रीडिंग ये है कि इस वक्त जो अगर थोड़ा सा भी कोई तनाज़ा है इलेक्शन की तारीख में, तो उसमें जो इस मौजूदा जो हुक्मरान इत्तेहाद है वो तो ये चाहता है कि इलेक्शन जल्दी हो, और वो इस इल्तवा के हक में नहीं है। और उसकी जो बिल्कुल सादा सी वजह है
وہ یہ ہے کہ 9 مئی سے پہلے ان کو خطرہ تھا کہ ان کا جو سب سے بڑا سیاسی مخالف ہے اس کے پاس مومنٹم ہے، اس کے پاس پاپولیرٹی ہے، اور اس کے پاس وہ ہوا اس کی بنی ہوئی ہے جس کی بنیاد پہ اس کا اقتدار میں واپسی کا راستہ روکنا بڑا مشکل ہوگا. اس لیے وہ اپنے اور اپنی اس 1 سالہ دور کے درمیان کچھ فاصلہ رکھنا چاہ رہے تھے اور ان کی انٹرسٹ میں تھا کہ الیکشن ڈیلے. اب معاملات بالکل مکمل طور پر چینج ہو چکے ہیں اور میرے خیال میں اس ٹائم جو اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے موجودہ جو حکمران اتحاد ہے وہ یہ چاہے گا کہ اس سے پہلے کہ یہ جو پریزنٹ ایکویشن ہے جس میں ان کا سیاسی مخالف گرا ہوا ہے اور اٹھنے کے قابل نہیں، اس سے پہلے کہ اس ایکویشن میں کوئی چینج آئے جو کہ کسی وقت بھی آ سکتا ہے نصرت صاحب، اس سے پہلے اس مومنٹم کے ذریعے وہ اگلا الیکشن جیت کر پار کر اگلے 5 سال کی مدت اپنے پاس کر لیں. ان کے لیے ڈیلے کا مطلب ہے غیر یقینی. تو ڈیلے اس کی طرف سے نہیں ہے، ڈیلے میرے خیال میں ادھر سے ہے جہاں پہ وہ جو پروجیکٹ ہے اس کو مکمل طور پر ختم کرنے کے لیے جو وقت جن لوگوں کو چاہیے وہاں پہ یہ تنازع ہے. آپ کا فہد بہت بہت شکریہ، لیکن ہمیں یہ بحث جاری رکھنی ہے. میں نے ایک دن آپ کو اب زحمت دینی ہے، آپ آ کے ہمارے ساتھ بیٹھیں اور مزید ہم ایک دوسرے کے ساتھ برین سٹارمنگ کر کے کچھ نہ کچھ تو راز سوچیں اور ذرا کلیئر ہو جائیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. آئی ایم ریئلی گریٹفل ٹو یو. تھینک یو ویری مچ. تو صاحب میرا ایک آپ سے سوال ہے، تھوڑا سا اب آپ کی بات سن کر میں بھی کنفیوز ہو چکی ہوں. تھینک یو ویری مچ. لیکن ہمارے پروڈیوسر صاحب نے کہہ دیا کہ بریک کا ٹائم ہے، تو میں بریک کے بعد ہی آپ سے پوچھ لیتی ہوں. تو ناظرین بریک کے بعد میں سوال پوچھوں صاحب سے، کیا کنفیوژن جو انتخابات کے حوالے چل رہی ہے وہ بھی، پلس توشہ خانہ کیس کے حوالے سے اپڈیٹس بھی جو آپ سے شیئر کریں گے، ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. نصرت صاحب کنفیوژن یہ ہے کہ ایک طرف آپ نے کہا تھے انتخابات ضرور ہوں گے کیونکہ نہ ہوئے تو آئی ایم ایف والے نہیں چھوڑیں گے، آگے قسطیں نہیں ملیں گے. ہاں کہا تھا. پھر اب آپ نے یہ کہا کہ انتخابی اصلاحات کروانے کے لیے اگر نہ ہوا وقت تو پھر ڈیلے ہو جائے گا سارا کچھ. اب امپورٹنٹ کیا ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ آگے لے کے ملک کو آگے بڑھانا قرضہ لے کے، انتخابی اصلاحات، پھر انتخابات ہوئے آئی ایم ایف نے کہہ دیا پھر ملک ایک ڈفرنٹ ڈگر پر چل پڑے گا. آئی ایم ایف کی بات پہ تو مجھے اتنی ڈانٹ پٹی. ایک صاحب ہمارے سینئر، بہت ہی سینئر بیوروکریٹ ہیں، انہوں نے کہا یار آپ جیسا بندہ جو نام نہاد ہی کہتا تھا کہ میں تو سوشلسٹ وغیرہ اور اینٹی امریکہ ہوتا ہوں، انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف کا یہ ہیڈ ایک کہاں ہے کہ الیکشن ہو یا نہ ہو. انہیں تو یہ چاہیے کہ ان کے پروگرام میں جو وعدہ کیا گیا ہے وہ زید کرے بکر کرے، ان کو کوئی مسئلہ نہیں. اچھا وہ انہوں نے مجھے ڈانٹ دیا، میں چپ ہو گیا. مجھے جو زیادہ کنفیوژن ہے، دیکھیے آپ کو یاد ہوگا سب سے پہلے جب نوید قمر نے کہا کہ 8 اگست کو جی وہ ڈیزالو کر دیں، میں نے فوراً پکڑ لیا. میں نے کہا بی اس کو اگنور مت کرو، کتنے دن پرانی بات ہے. میں نے کہا یہ نوید قمر بہت سمجھتا ہے، بہت سیانا ہے. اور پھر میں نے ایکسپلین کیا کہ وہ غالباً 8 اگست کی تاریخ کن وجوہات کی بنا پر دے رہی ہیں، یاد ہے؟ یس ریممبر. تاکہ اس کے 2-3 دن بعد آپ کو یاد ہوگا خبر چلی کہ جی فیصلہ ہو گیا زرداری صاحب اور شہباز صاحب کی لاہور میں ملاقات کے بعد کہ 8 اگست کو اسمبلی توڑ دی جائے گی. یاد آ گیا؟ یس یاد آ گیا. فوری طور پر ہماری وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب صاحبہ نے اس کی تردید جاری کر دی. ٹھیک ہو گئی بات. اب صبح سے مختلف چینلوں پر ٹکرز چل رہے ہیں کہ حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ 25 جولائی کو کونسل آف کامن انٹرسٹ، مشترکہ مفادات کی کونسل کا اجلاس بلا لیا جائے. ٹھیک. اور کہا جا رہا ہے ذرائع، سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر موجودہ حکومت نے یہ فیصلہ نہیں کیا تو وزیر اطلاعات صاحبہ اس کی تردید کیوں نہیں کر رہی جیسے 8 اگست والی کی تھی؟ یا ہمارے پنجابی میں ایک محاورہ ہے، جب کمانڈ اینڈ کنٹرول کے بارے میں کنفیوژن ہو نا تو ظاہر ہے پنجابی بیچارے عام آدمی تو اتنا پڑھا لکھا نہیں ہوتا نا، کہیں کا بھی ہو، ہمارے خیبر پختونخوا کا ہو تو وہ ہمارے خیر پنجابی میں کہتے ہیں کدی مانو ماسی کی ہے، یعنی کہ اتنی ابتری، اتنا کنفیوژن ہے. تو بھائی اگر حکومت نے فیصلہ کر لیا ہے، ظفر اقبال صاحب نے بھی فرما دیا ہے کہ ہم تیار ہیں، اور یہ بات میں آپ کو ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ الیکشن اخراجات کے لیے جو رقم ابتدائی طور پر درکار ہے وہ الیکشن کمیشن کے فنڈز میں ٹرانسفر ہو چکی ہے.
अच्छा, मतलब they have money. Now, as far as the government is concerned, जिसके हेड मेरा ख्याल है allegedly शहबाज शरीफ साहब हैं, वजीर आजम कहलाते हैं ना चीफ एग्जीक्यूटिव के, नहीं Yes, yes, यही yes. होता है कि नहीं? Yes, yes. अच्छा, नहीं कोई नहीं भाई क्या क्यों? नहीं, मतलब ऐसे- वजीर आजम अच्छा, लग रहा अब है ये आपको या कंफ्यूजन ऐसे हो जाता ये है। इख्तियारात की अरे, बुनियाद पर कह रहे हैं। अरे बीबी, बहरहाल मैं अर्ज ये करना चाह रहा हूँ, इस पे मेरा माथा ठिनक रहा है। देखिए, ये एक और कजिया खुल जाएगा। याद रहे कि पंजाब में इस वक्त गैर जमहूरी हुकूमत है। बातें ये चल रही हैं कि ये जो सेंसस हुआ है, इसके नतीजे में पंजाब की नशस्तें या जो हिस्सा या इसका पोर्शन जो कौमी असम्बली का है वो कम हो सकता है। ठीक है, अब निगरान हुकूमत का क्या ये मैंडेट है? यानी दो कितने टाइम तक? नहीं भैया, दो सूबों में इस वक्त गैर मुंतखब हुकूमतें हैं। केपीके और आइन के मुताबिक ये जो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट है, मुश्तरका मफादात की कौंसिल, मैं बार बार रोता रहता हूँ कि आइन को तो हम लोग पढ़ते नहीं है कोई। इसका इजलास हर सूरत 90 दिनों में एक मरतबा होना चाहिए। इस हुकूमत को आए हुए 15 महीने हो गए हैं, एक मरतबा इजलास नहीं बुलाया इन्होंने। वैसे सूबाई हुकूक के भी चैंपियन बनेंगे, 18वीं तरमीम के भी ड्रामे लगाते हैं। हाँ? अब ये खबर चल रही है, भाई खुदा के लिए ये तो बता दो कि 25 जुलाई को हो रहा है या या नहीं हो रहा? कोई तो अभी तक तरदीद तो नहीं है। तो फिर किसी क्या मालूमासी की है, तो मेरे जैसा बंदा कंफ्यूज ना हो तो क्या करे? चलिए, आपकी कंफ्यूजन का हल निकालते हैं, बट वक्त खत्म हो चुका है हमारे टीका पास। लगा के करोगी कि भाई इबारे की करो। यहाँ टीका शीका कुछ नहीं लगता सर, वक्त खत्म हो चुका है। नाज़रीन, आपसे अगले हफ्ते मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।